अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। मैंने ओवर थिंकिंग पे लेक्चर कंडक्ट किया था, तो बहुत से लोगों ने मुझे मैसेज किया था कि नेटवर्क इशू की वजह से वो सेशन जो है वो सही से नहीं ले पाए थे, तो इस वजह से उनके लिए ये जो है मैं ऑडियो जो है रिकॉर्ड कर रही हूँ, तो आपने इसको वापस सुनना है। तो जिस तरह के ओवर थिंकिंग जो है वो क्या है, यानी ऐसी कैफियत जिसमें इंसान जो है बार बार एक ही बात सोचता रहता है और वो फ़ैसला नहीं कर पाता, और माजी मुस्तकबिल की फ़िक्रों में वो हमेशा उलझ कर अपना जो ज़हनी सुकून होता है उसको क्या कर देता है, बर्बाद कर देता है। तो ये है कि अगर आपकी ज़िंदगी में हर छोटी बात जो है उस पर आप सोचते हैं, तो इट्स मीन कि आप ओवर थिंकर हैं। तो अगर ऐसा है तो आपने ये जो है लेक्चर ज़रूर सुनना है। तो देखें, आप अगर हर बात पर बार बार सोचते हैं, यानी हर फैसला, हर गुफ्तगू, हर अमल बार बार जहन में दोहराते हैं और सोचते हैं कि काश मैं ये कह देता, काश ऐसा कर लेता, काश ऐसा ना होता, तो यही क्या है, ये ओवर थिंकिंग है। और जो आहिस्ता आहिस्ता क्या करती है, आपके दिल का जो है सुकून वो छीन लेती है और आपका जो है ज़हनी सुकून बर्बाद कर देती है। तो हमेशा याद रखना है कि ज़हनी सुकून तो बर्बाद हो जाता है, लेकिन सोचने से कभी भी कुछ नहीं बदलता। कभी ऐसा हुआ है कि सोचने से हमने कुछ बदल दिया? बस क्या होता है कि अंदर जो है एक जंग जो है वो बढ़ती रहती है, और यही वो लम्हा है जब ना शैतान अपने जो है अपने काम में कामयाब हो जाता है, अपने इरादों में वो कामयाब हो जाता है, और वो चाहता है कि आपको ना हमेशा माजी पर पछतावे जो है वो याद दिलाता रहे, वो उस पर आपको उलझाता रहे, और जो है मुस्तकबिल की जो फ़िक्रें हैं वो आपको उस पर जकड़ कर रखें, ताकि क्या करें, आप हाल की कदर ही ना कर सकें। तो ये शैतान के जो है हथकंडे हैं, जो कि हमें समझ नहीं आता। हम इसको कहते हैं कि हमारा जो है ज़हनी सुकून ठीक नहीं है, तो वो क्या होता है एक्चुअली, वो शैतान जो है हमें वसवसे दिला रहा होता है और वो हमें डिस्ट्रैक्ट कर रहा होता है। तो कभी ऐसा है ना कि देखिए, शैतान जो है वो हमें कभी कामयाब होते हुए कैसे देख सकता है, वो तो हमारा बड़ा दुश्मन है, खुला दुश्मन है। तो शैतान कभी भी नहीं चाहेगा कि हम कामयाब हों। तो हमें क्या करना है, बहुत सोच समझ कर अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। तो क्या है, अल्लाह ने इसका हल हमें दिया है। यानी क्या हल है कि हम कुरान के साथ जो है ताल्लुक़ मज़बूत बनाएं। जब हम कुरान के साथ ताल्लुक़ मज़बूत बनाएंगे, हमारा ईमान स्ट्रॉन्ग होगा, हमें अल्लाह पर यकीन होगा, तो हमारी थिंकिंग जो होगी वो पॉजिटिव होगी ना, तो हमें इतनी फ़िक्र नहीं होगी, हमारी ख्वाहिशात और सारी चीज़ें जो होंगी वो लिमिटेड होंगी, तो हम इतने जो है बड़ी बड़ी सोचें और इस तरह की चीज़ें हमारे अंदर नहीं आएंगी। और दूसरी चीज़ अस्तग़फ़ार, यानी जब आप अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हैं तो गोया क्या होता है, आप अपनी सोचों का जो है बोझ किसके हवाले कर रहे हैं, अल्लाह ताला के हवाले कर देते हैं। यानी देखें कि अगर हमारी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा मसला है जिसके ऊपर हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं या कोई भी इस तरह, तो सोचें कि अल्लाह पाक की ज़ात जो है वो कितनी बड़ी है। यानी देखें, अल्लाह पाक ने हमें बनाया, हमारे अंदर रूह फूंकी, ज़मीन आसमान बनाया, और उसमें जो भी चीज़ है वो अल्लाह ताला ने बनाई है, तो उसके लिए कोई भी मसला हल करना कोई बड़ी बात तो नहीं है ना। तो क्या है, सबसे पहली चीज़ कि कुरान के साथ जो है ताल्लुक़ मज़बूत करना है, इस बीमारी से बचने के लिए, शैतान के हथकंडे से बचने के लिए। और ओवर थिंकिंग जो है वो क्या है, यानी आपको क्या करती है, अंधेरों में ये जो है ये मसला डुबो देता है। यानी क्या है कि आप इसमें अपना ज़हनी सुकून, यानी ज़हनी सुकून सभी होता है, सब चीज़ ही उससे कनेक्टेड होती है। अगर जहन ठीक होगा तो पूरी बॉडी ठीक रहेगी, इंसान ठीक रहेगा। तो क्या है, कुरान से जो है ताल्लुक़ मज़बूत जो हो, तो तभी हमारा जो है मामला वो सही हो सकता है। और क्या है, इस्तग़फ़ार की जो है कसरत, इस्तग़फ़ार का विर्द जो है वो आप लोगों ने कसरत के साथ करना है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें याद दिलाया है कि मज़बूत मोमिन कमज़ोर मोमिन से बेहतर और अल्लाह को ज़्यादा महबूब है। यानी हालांकि दोनों में क्या है, खैर है। अगर कोई मुसीबत तुम पर आए तो ये ना कहो कि काश मैं ऐसा करता तो ऐसा हो जाता, बल्कि यूँ कहो कि अल्लाह ने फ़ैसला किया और जो चाहा वो किया। यानी देखें, अल्लाह पर जो है हमें अपना यकीन जो है पुख्ता करना चाहिए कि अल्लाह ने जो फ़ैसला किया है वो ठीक है। यानी वो हमसे 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है, तो उसने जो फ़ैसला किया वो बिल्कुल दुरुस्त होगा, वो हमारे बारे में बेहतर सोचता है। तो हमें क्यों इतनी ही हम फजूल में दुनियावी ख्वाहिशात के लिए अपने अपने आप को इतना परेशानी में लगाए रखें। क्योंकि आपको पता है, जो लफ्ज़ अगर होता है कि अगर मैं ऐसा करता, तो अगर जो लफ्ज़ है ये शैतान के अमल के दरवाजे जो है वो खोल देता है। तो जो है सोच बदलने की ताकत हमारे हाथ में नहीं है।
چلیں لیکن کیا ہے اللہ پر جو ہے بھروسہ کرنے کی طاقت کیا ہے ہمارے ایمان میں ضرور ہے کہ ہم اللہ پر بھروسہ کر کے ہر ایک چیز کو بالکل جو ہے اپنے راہ کو سیدھا کر سکتے ہیں. شیطان آپ کو ضرور ڈسٹریکٹ کرے گا, بہت آپ کو روکے گا کہ نہیں ایسا نہیں کرو, لیکن یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کا ایمان کیسا ہے اور آپ اپنے آپ کو شیطان سے کیسے بچا سکتے ہیں. اور وہ آپ کو ایک ہی صورت میں بچا سکتا ہے کہ آپ اللہ سے جو ہے کنیکشن اس کو اسٹرانگ بنائیں. اور جب آپ یہ مان لیتے ہیں کہ جو ہوا وہ اللہ کے فیصلے سے ہوا, تب دل کو کیا ہوتا ہے, سکون ملتا ہے. آپ یہ کر کے دیکھنا. اور یہ جو سکون ہے وہی سکون ہے جو کسی دوا, کسی فکر یا کسی پلاننگ سے نہیں آیا. کوئی بھی پلاننگ ہم نے اس پہ نہیں کی. یہ کس پر آیا؟ اللہ پر یقین سے آیا ہے. اوور تھنکنگ کی جو وجوہات ہیں وہ کئی ہیں, اور اکثر یہ ہے کہ یہ دل اور دماغ کے اندرونی جو خوف ہوتے ہیں ان کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں, اور میں آپ کو ان میں سے جو ہے چند وجوہات جو ہے وہ بتاؤں گی. اور یہ ہے کہ سب سے جو ہے زیادہ انسان جو ہے ان کیفیات میں مبتلا جو ہے وہ ہوتا ہے. تو سب سے پہلے جو ہے وہ ہے فیئر آف اننون, یعنی مستقبل کا خوف. ہمیں نا یہ فکر کھائی جاتی ہے کہ کل کیا ہوگا, امتحان, رشتے, روزگار, زندگی کے فیصلے. تو ہم سب کچھ جو ہے اپنے کنٹرول میں دیکھنا چاہتے ہیں, اور جب کنٹرول نہیں ملتا تو دماغ سوچوں کے گرداب میں ہمارا جو ہے وہ پھنس جاتا ہے. تو پھر جو دوسری ہے وہ ہمیں ہے ریگریٹ آف دا پاسٹ, یعنی ماضی کی غلطیوں پر پچھتاوا. کیا یعنی کاش میں ایسا کرتا, کاش میں نہ کہتا, کاش میں خاموش رہتا. یہ کاش کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا, اور انسان جو ہے بار بار انہی واقعات کو دہرا کر خود کو تھکا دیتا ہے. پھر جو ہے فیئر آف ججمنٹ, یعنی دوسروں کی رائے کا خوف. اور یہ سب سے مین چیز ہے کہ دوسرے ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے, اور ہم یہ سوچ کر پریشان رہتے ہیں کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچیں گے. یہ جو ڈر ہے نا ہمیں اندر سے جو ہے جکڑ لیتا ہے کہ ہم خود کو بار بار حالات کے منظرنامے میں سوچنے لگتے ہیں. یعنی دیکھیں ایک جو بچہ ہوتا ہے نا, یہ ہماری غلطی بھی نہیں ہے کہ جس طرح کہ ہم ابھی ایک فیملی میں ہم آتے ہیں اور کیا کہا جاتا ہے, جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں, ایسا نہیں کرو لوگ کیا کہیں گے. تو یہ جو جملہ ہے نا یہ ہمیں برباد کر لیتا ہے. ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اللہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے. یہ کیونکہ لوگوں کے خوف سے ہم بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں. تو انسان کو تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, تو ہم لوگوں کا خوف, لوگوں کو خوش کرنے کے لیے لوگوں کی ٹینشن لے کے ہم کیوں زندگی گزارتے ہیں. خیر یہ ایک الگ ٹاپک ہے. اور دوسری جو چیز ہے خود اعتمادی کی جو ہے کمی ہوتی ہے, یعنی لیک آف سیلف کانفیڈنس. جب انسان جو ہے اپنی قابلیت پر یقین نہیں رکھتا تو وہ ہر فیصلے پر شک کرتا ہے, اور اس کی سوچیں اور اس کا جو سارا وہ ہے نا وہ کامیابی والا سسٹم, وہ سارا جو ہے وہ رک جاتا ہے انسان کا. پھر پانچویں جو ہے یعنی کمپلیٹ جو ہے وہ کنٹرول کی خواہش ہوتی ہے. یعنی انسان چاہتا ہے کہ سب کچھ اس کے حساب سے ہوگا, سب کچھ اس کے حساب سے ہو اور چلے. مگر حقیقت یہ ہے کہ سب کچھ جو ہے اس کے اختیار میں نہیں, انسان کے اختیار میں سب کچھ تو نہیں ہو سکتا نا. اور یہ خواہش جو ہے بار بار جو ہے دماغ میں سوالات پیدا کرتی ہے کہ اگر ایسا نہ ہوا تو, اگر وہ مجھے چھوڑ گیا تو, اگر میں ناکام ہو گیا تو یہ ہے کہ اس طرح کی جو سوچیں ہیں, یہ اس طرح کی ہر چیز جو ہے وہ ہمارے حساب سے ہمیشہ نہیں ہو سکتی. تو ہمیں یہ اپنے آپ کو جو ہے یقین دلانا چاہیے کہ ہر ایک چیز زندگی میں ہمارے حساب سے نہیں ہوگی. اس کے بعد جو ہے شیطان کا جو وسوسہ ہوتا ہے, سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ شیطان ہمیں زیادہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے تاکہ ہم کیا کریں, ہم سکون, توکل اور اللہ پر جو ہے بھروسہ اس کو چھوڑ دیں. اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اللہ کی رحمت بھول جائیں اور بس جو ہے الجھنوں میں پھنسے رہیں. اس لیے کیا ہے, شیطان جو ہے وہ ہمارا کھلا دشمن ہے اور سب سے بڑا ہمارا دشمن ہے. اور یہی وجہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کاش کہنا شیطان کے عمل کے دروازے کھول دینا ہے. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. اور کیا آپ بھی ان وجوہات میں خود کو اگر پہچانتے ہیں تو آپ کیا کریں کہ آپ اپنے آپ کو قرآن سے ہے زیادہ جوڑیں, اپنے ایمان کو جو ہے مضبوط کریں تاکہ آپ ان چیزوں سے بچ سکیں, تاکہ آپ یہ جو ہے ذہنی سکون برباد ہونے والی چیزوں سے بچ سکیں, تاکہ ہم سب اپنی آخرت کے لیے کچھ اچھے جو ہے اعمال اکٹھے کریں اور ہم جنت الفردوس پا سکیں. اور اللہ سے بہت دعا کرنی چاہیے, جو ہے دعا وہ ہے ہماری کامیابی کا ذریعہ ہے. تو اللہ سے بہت دعا کیا کرے کہ اللہ پاک ہمیں جو ہے جنت الفردوس عطا کریں. اور یہ جو ہے یہ دنیا کی جو دکھ, تکالیف اور خواہشات جو ہمارے اندر ہیں, ایک تو پہلے
کہ ہمیں صبر و شکر کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور جو خواہشات اور یہ چیزیں ساری ہمارے اندر آئی ہوئی ہیں تو ہم ان سے کسی طرح بچ جائیں. تو اللہ پاک سے بہت دعا کرنی چاہیے. جزاک اللہ خیر.